जिंदगी है तेरे आगे खड़ी, जागो दुनिया, जागो जागो, जागो दुनिया, जागो जागो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जागो दुनिया इकबाल डे स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सुंदस जमील और मेरे साथ मौजूद हैं फारूक हसन। नाजरीन, आज यौम इकबाल यानी अलामा इकबाल का दिन बहुत अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। अलामा इकबाल बरसगीर के एक बहुत ही मशहूर और बहुत ही एक नामवर शायर जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिन्होंने इस ख्वाब की ताबीर की। आज की इस खसूसी ट्रांसमिशन के अंदर हम बहुत सारी बातें करेंगे, आपकी पार्टिसिपेशन भी चाहिए होगी, हमारे स्पेशल गेस्ट भी मौजूद होंगे और हम जानने की ये कोशिश करेंगे फारूक कि क्या जिस मुल्क का ख्वाब अलामा इकबाल ने देखा था, क्या आज का पाकिस्तान वही पाकिस्तान है कि नहीं। तस्वर के मुताबिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फारूक और सुंदस आपने बड़ी अच्छा अपने इंट्रोडक्शन कराया। यहाँ पर मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि अलामा इकबाल शायर मशरिक, मुफक्किर पाकिस्तान, इनके जितना इनको खराज तहसीन पेश किया जाए वो कम है। आज की हमारी जागो दुनिया की ट्रांसमिशन जो है, लाइव ट्रांसमिशन, वो हम डेडिकेट करते हैं अपने उस शायर मशरिक को। आज के जो मेहमान होंगे जी, बड़े स्पेशल गेस्ट होंगे, हमें ज्वाइन करेंगे डॉक्टर जावेद इकबाल इस्लामाबाद स्टूडियो से। अलामा इकबाल रहमतुल्लाह के साहबजादे हैं। उसके अलावा उनके अलावा मिसेस नासरा इकबाल जो उनकी वाइफ हैं, बहू हैं अलामा इकबाल रहमतुल्लाह की, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद स्टूडियो से। डॉक्टर आमिर लियाकत हमें ज्वाइन करेंगे कराची स्टूडियो से। आलिम हैं, जर्नलिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं और इनसे हम बात करेंगे इकबाल के हवाले से। लेकिन इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ जो तशरीफ़ रखते हैं बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं और नाजरीन, ख़ास तौर पे जब अलामा इकबाल के हवाले से बात होती है तो इनका नाम जो है जहन में हमेशा उजागर होता है। हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ यूसुफ सलाहुद्दीन साहब जो कि नवासे हैं अलामा इकबाल से, कि इनसे जानने की कोशिश करेंगे अलामा इकबाल की शायरी के हवाले से। एंड ऑब्वियसली ही इज़ द ग्रैंड सन, तो इन्होंने कैसा पाया इस हवाले से भी बात करेंगे। अच्छा, ये तो इनका बाय डिफॉल्ट इनका आपने इंट्रोडक्शन करा दिया। वैसे ही इज एन एक्स पार्लियामेंटेरियन आल्सो, इज अ सोशल वर्कर आल्सो, म्यूजिक को बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं और इकबाल की जो फिलॉसफी थी उसको आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने बहुत सी खिदमत अंजाम दी है। यूसुफ भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? बिल्कुल ठीक है, ठीक ठाक है। यूसुफ भाई, आज अलामा इकबाल डे हम मना रहे हैं और आपकी तो फैमिली है अलामा इकबाल शायर मशरिक, उनके हवाले से ऑब्वियसली जब भी प्रोग्राम्स होते होंगे आपको इनवाइट करते हैं, आप बात भी करते होंगे। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने उनकी शायरी को प्रमोट करने में मतलब कि आज की यंगर जनरेशन में म्यूज़िक के हवाले से बहुत ज़्यादा काम किया, उस हवाले से मैं चाहूँगा कि बात शुरू करें। फारूक, जहाँ तक मेरा अपना ताल्लुक़ है तो मैं ये समझता हूँ कि जो म्यूज़िक है या जो सुर हैं उनको शायरी में अगर हम ढालें तो बड़ी एक लॉन्ग लास्टिंग चीज़ रहती है। हम एक नेचुरल बात है, हम गाड़ी में जा रहे हैं या FM लगाते हैं, अगर कोई अच्छी चीज़ हम सुनते हैं तो हमारे अंदर वो रह जाती है। इस वक्त हम चलेंगे अपने कराची स्टूडियोज़ जहाँ पे डॉक्टर आमिर लियाकत, वन ऑफ द रिनाउंड जर्नलिस्ट, स्कॉलर्स, एमिनेंट स्कॉलर, वो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल ठीक ठाक डॉक्टर साहब, सुबह बखैर। डॉक्टर साहब, इकबाल डे है तो मैं आपसे सबसे पहले पूछना चाहूँगा, अलामा इकबाल एज अ सूफ़ी पोइट, एक सूफ़ी शायर के हवाले से आप उन्हें कैसे देखते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो यूसुफ सलाहुद्दीन साहब वहाँ पर मौजूद हैं, उन्हें भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और आपकी मैं गुफ्तगू सुन रहा था, माशाल्लाह जिस तरह आपने कव्वाली को एक्सप्लेन किया बहुत खूबसूरत अंदाज में। जो मुझसे आपने सवाल किया है कि अल्लामा इकबाल बहैसियत सूफ़ी शायर कैसे थे, मैं समझता हूँ कि अल्लामा इकबाल की सबसे बेहतरीन तारीफ़ ही यही है कि वो एक आशिक़ रसूल थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैंने जो जावेद इकबाल साहब की कुछ किताबें पढ़ी हैं और जो अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा पर तहक़ीक़ हुई है, उसमें तो ये दिखाई देता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र होता था तो आप ज़ारो क़तार रोने लगते थे। फिर अगर लेटे होते थे और कोई ज़िक्र करता था तो आप उठकर बैठ जाते थे। किसी ने पूछा कि आप क्यों उठकर बैठ जाते हैं, तो आप फरमाते थे कि इतनी बड़ी हस्ती का नाम लिया जाए और इकबाल लेटा रहे, ये तो मुमकिन ही नहीं है। फिर ये भी मैंने सुना कि उनके जो खादिम थे वो
اگلی صبح قرآن سکھایا کرتے تھے، کیونکہ رات بھر جب اقبال قرآن پڑھتے تھے تو قرآن کے اوراق گیلے ہو جاتے تھے. تو ان کی پوری زندگی صوفی ازم نظر آتا ہے اس میں، ایک چلتے پھرتے صوفی ہیں. اور تصوف کی ابتدا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوتی ہے، اور اس قبیل میں بہت سارے لوگ ہیں جو ان کو فالو کرتے، ان کی محبت میں ڈوبتے ہوئے آگے بڑھتے نظر آتے ہیں. اب آپ ساقی نامہ دیکھیں، وہ کیا ہے؟ تصوف ہے پورا. دیکھیں، فضا نیلی نیلی ہوا میں سرور، ٹھہرتے نہیں آشیاں میں طیور، وجوہ کو ہستاں اچکتی ہوئی، اٹکتی لچکتی سرکتی ہوئی، اچھلتی پسلتی سنبھلتی ہوئی، بڑے پیچ کھا کر نکلتی ہوئی، رکے جب تو سل چیر دیتی ہے یہ، پہاڑوں کے دل چیر دیتی ہے یہ. ذرا دیکھ اے ساقی لال افام، سناتی ہے یہ زندگی کا پیام، پلا دے مجھے وہ مئے پردہ سوز، کہ آتی نہیں فصل گل روز روز. تو یہ جو باتیں ہیں، اور آپ پھر آپ اس میں ایک جذبے کا اظہار کرتے ہیں کہ خرد کو غلامی سے آزاد کر، جوانوں کو پیروں کا استاد کر. کہ علامہ اقبال نے پاکستان کا خواب دیکھا، قائد اعظم نے اس خواب کی تعبیر کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج کا پاکستان وہاں پہ کھڑا ہوا ہے جس کا خواب دیکھا تھا، جس کا تصور جو ہے، جس کا خیال علامہ اقبال نے کیا تھا؟ کیا ہم ان کی امیدوں پہ پورا اتر رہے ہیں کہ نہیں؟ علامہ اقبال نے تو جو خواب دیکھا تھا وہ تو اب یہ لگتا ہے کہ شاید شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کی شادی کا دیکھا تھا، اور اس خواب کو ہم لوگوں نے بڑی اچھی طرح سے عملی جامہ پہنایا ہے. علامہ اقبال کے خوابوں کی تو ہم نے کوئی تعبیر ان کی قبر اطہر کے سامنے پیش نہیں کی ہے. وہ تو میرے خیال سے ہر روز اپنی قبر میں کروٹ لیتے ہوں گے. انہوں نے تو بہت کچھ سوچا تھا. ہم نے تو علامہ اقبال کو صرف ایک پاکستان کا خواب دیکھنے والا بنا کر پیش کر دیا ہے. اقبال بہت بڑی ہستی ہے، اقبال حکیم الامت ہی نہیں ہے. علامہ اقبال تو عشق کے اس مرتبے پر ہیں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ ان کا سارا کلام ایک طرف، اور یہ ایک شعر ایک طرف انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دلانے کے لیے بہتر ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں، اصل بات ہی محمد سے وفا. ڈاکٹر صاحب، ابھی ہم آپ سے بات چیت کا سلسلہ جاری رکھیں گے. اس وقت لاہور اسٹوڈیوز میں یوسف صلاح الدین صاحب بھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. یوسف بھائی، بتانے رنگ و خوں کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تورانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی. یہ ایک تھاٹ، ایک ویژن. یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ بتاؤ گے مسلمان بھی. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ آج کا جو پاکستان، یہ جو ڈاکٹر صاحب ابھی بات کر رہے تھے، میرے خیال میں جو تفرقے بازی یا جو کاسٹزم یا جو آپس میں ڈفرینسز آ گئے، نام پہ جو ہے جھگڑے ہو رہے ہیں، صوبوں کے نام پہ جھگڑے ہو رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، بے گناہ جانیں ضائع ہو رہی ہیں. آپ کے خیال میں مطلب اقبال کا جو پاکستان جو تخیل تھا، کیا یہ اس سے مطابقت رکھتی ہیں جو چیزیں آج کل ہو رہی ہیں؟ قطعاً نہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ کسی حکومت نے پاکستان بننے کے بعد جو قائد اعظم اور علامہ کی جو فلسفی تھی، جو ان کی تھنکنگ تھی، جس طرح کا پاکستان وہ دیکھنا چاہتے تھے، ان کو کبھی کسی کو جرأت ہوئی ہو اس پاکستان کو اس طرف لے کے جائیں. کیونکہ سب کی نیتوں میں کھوٹ ہے، اور اتنا اسٹریٹ فارورڈ ہونا، یعنی کوئی جس طرح قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تھے، اسٹریٹ فارورڈ آنیسٹ. انہوں نے کبھی بھی اپنی تمام زندگی میں انہوں نے کبھی بھی کوئی ایسا کوئی کام نہیں کیا جس کو کوئی کہہ سکے کہ یہ بڑا چھوٹا کام ہے. اور انہوں نے ہمیشہ مسلمانوں کے سٹینڈرڈ کو ہائے رکھنے کی ان کی یہ کوشش تھی. تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی حکومت میں یہ گٹس ہیں، یا کسی میں یہ سینس ہے، یا کسی میں یہ ویژن ہے کہ جو چیز سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں سے وعدہ تھا وہ چیز پوری کی گئی. اچھا جناب، اس کے ساتھ ہی ہم ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، لیکن بریک کے بعد ہم ایک کلام جو ہے علامہ اقبال کا، وہ بریک سے پہلے وہ پیش کریں گے. یوسف بھائی کی کمپوزیشن ہے، انہی کی البم میں سے ہے اپنا مقام پیدا کر، اور ابرار الحق اس کے سنگر ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہے میری جبین نیاز میں. جاگو جاگو